अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। हिंदुस्तान और जापान ने अपने बाहमी ताल्लुकात को एक नई सतह पर पहुंचाते हुए दिफा, न्यूक्लियर तोनाई के अलावा 98,000 करोड़ रुपए के मसारिफ से मुंबई अहमदाबाद के दरमियान पहली बुलेट ट्रेन नेटवर्क की तामीर के बशमूल दीगर कई कलीदी शोबों में ताउन के समझौतों पर दस्तखत किए हैं। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी और उनके जापानी हममनसब शिंजो ने आज मुलाकातों के दौरान मुख्तलिफ बैनुल-अक़वामी और इलाकाई मसाइल के अलावा अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में इस्लाहात पर तबादला ख्याल किया, जिसके बाद हिकमत अमली के समझौतों पर दस्तखत किए गए। अमेरिकी टाउन सान बर्नार्डिनो में 14 अफराद की हलाकत का सबब बनने वाले दहशतगर्द हमले के बाद मुल्क में बढ़ते मुखालिफ मुस्लिम जज्बात व एहसासात के दरमियान सदर बराक ओबामा ने अपने शहरियों से कहा कि वो किसी भी किस्म की मुश्तबा सरगर्मियों के खिलाफ चौकस रहें और अपील की कि इस्लाम के खिलाफ जज्बात व एहसासात पैदा ना होने दें। सदर ओबामा ने अपने हफ्तेवार वेब और रेडियो खिताब में अमेरिकियों से कहा कि वो एक दूसरे के खिलाफ किसी लड़ाई में मुलव्विस ना हो, जिसकी तशरीह अमेरिका और इस्लाम के दरमियान लड़ाई के तौर पर की जाएगी, क्योंकि इस्लामिक स्टेट दाइश भी यही चाहता है और ऐसी लड़ाई की सूरत में न सिर्फ दाइश के अज़ाइम को तक़वियत मिलेगी बल्कि अमेरिकी दाखिली सलामती पामाल होगी। ओबामा ने कहा कि पेरिस और सैन बर्नार्डिनो दहशतगर्द हमलों के बाद मैं जानता हूं कि कई अमेरिकी पूछ रहे हैं कि मैं क्या कर सकता हूं। हमेशा की तरह सबसे पहले हमें चाहिए कि पूरी तरह चौकस रहें। उन्होंने कहा कि इस्लामिक स्टेट जैसे दहशतगर्द ग्रुप मजहबी खतूत पर हमें तकसीम करने की कोशिश कर रहे हैं। सारी दुनिया के मुसलमान दाइश की गुमराहकुन तशरीहात मुस्तरद कर चुके हैं और हमें भी इन तशरीहात को मुस्तरद कर देना चाहिए। ओबामा ने कहा कि ईसाई और यहूदी इबादत गाहों के जिम्मेदार मुकामी मसाजिद को पहुंचकर आपसी इत्तेहाद का मुजाहरा करेंगे और अमेरिकी अवाम कई बहादुर मुस्लिम सिपाहियों के मशकूर हैं। हिंदुस्तानी फिल्मी दुनिया के अजीम तरीन अदाकार दिलीप कुमार को मुंबई में आज मुनक्किद शुदनी एक तकरीब में पद्म भूषण अवार्ड अता किया जाएगा। वज़ारत दाखिला के एक सीनियर ओहदेदार ने कहा कि मरकजी वज़ीर दाखिला राजनाथ सिंह इतवार को 93 साला अफसानवी अदाकार दिलीप कुमार को उनकी रिहाइशगाह पर पद्म भूषण अवार्ड पेश करेंगे। हुकूमत ने 25 जनवरी 2015 को यौम जमहूरिया के मौके पर दिलीप कुमार के अलावा अमिताभ बच्चन और चंद दीगर को पद्म भूषण एजाज देने का ऐलान किया था। अप्रैल के दौरान राष्ट्रपति भवन में अवार्ड पेशकशी के लिए मुनक्किदा तकरीब में सदर जमहूरिया प्रणब मुखर्जी ने दीगर शख्सियात को ये अवार्ड पेश किया था, लेकिन दिलीप कुमार नासाजी सेहत के सबब वहां नहीं पहुंच सके थे। मेवा के पठान ताजिर गुलाम सरवर खान के फर्जंद यूसुफ खान 11 दिसंबर 1922 को मौजूदा पाकिस्तान के शहर पेशावर के मोहल्ले किस्सा ख्वानी में पैदा हुए थे। यूसुफ खान ने फिल्मी नाम दिलीप कुमार इख्तियार किया। वो मुग़ल आज़म, नया दौर, देवदास, मधुमती, गंगा जमुना, आज़ाद, अंदाज और लीडर वगैरह जैसी क्लासिकी व शहर आफाक फिल्मों में अदाकारी के मुनफरिद जौहर दिखाते हुए खूब मशहूर व मकबूल हुए। दिलीप कुमार पहले ही पद्म भूषण अवार्ड हासिल कर चुके हैं। 1991 में इन्हें दादा साहब फाल्के अवार्ड भी हासिल हुआ था। कौमी व बैनुल-अक़वामी सतह पर मुसलमानों के खिलाफ जारी साजिशों का मौसर जवाब सिर्फ अमल के जरिए दिया जा सकता है। आज़ाद हिंदुस्तान की तारीख में कभी इस तरह का माहौल पैदा नहीं हुआ था जो फिलहाल हिंदुस्तान का माहौल बना हुआ है। हिंदुस्तान में अदम तहम्मुल की सूरत हाल पर गहरी तशवीश का इजहार करते हुए मुख्तलिफ मकातिब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले उलमा, सियासी कायदीन और दानिशवरान मिल्लत ने मुल्क के हालात में तब्दीली के लिए मुत्तहिदा जद्दोजहद की ज़रूरत पर जोर दिया। जमात इस्लामी हिंद की जानिब से मुनक्किदा 4 रोज़ा इज्तिमा के दूसरे दिन मुनक्किद किए गए जलसे आम बउनवान हिंदुस्तान की तामीर और हम से खिताब करते हुए जिम्मेदारान मिल्लत इस्लामिया ने मुल्क को फ़िरक़ेवारियत व फ़ताइयत से पाक करने की ज़रूरत पर जोर दिया। मौलाना सिराजुल हसन साबिक़ अमीर जमात ने बताया कि मुल्क की तरक्की की जिम्मेदारी हर फर्द पर आयद होती है। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में बसने वाले हर बाशिंदे का ये मुल्क है और इसकी तरक्की की जिम्मेदारी हर हिंदुस्तानी पर है, लेकिन मुसलमानों की इस पर ज्यादा जिम्मेदारी इसलिए है कि हम खैर उम्मत में से हैं। उन्होंने बताया कि मिल्लत इस्लामिया के फर्द की हैसियत से हमें जिम्मेदारी को महसूस करने की जरूरत है, क्योंकि मुल्क की तरक्की में किरदार अदा करना एक अजीम काम है। मौलाना सैयद जलालुद्दीन अंसर उमरी की ज़ेर सदारत मुनक्किदा इस जलसे आम से जनाब मोहम्मद अदीब साबिक़ रुकन पार्लियामेंट ने कहा कि मुल्क में मौजूदा सूरत हाल इंतहाई तशवीशनाक हो चुकी है। उन्होंने जवाहरलाल नेहरू के दौर में पटना में हुए फसादात का तस्करा करते हुए कहा कि जब मुसलमानों को नुकसान पहुंचा तो इस वक्त ऐवान में मौलाना हिफ्जुर रहमान रहमतुल्लाह अलैह ने यह कहा था कि मुझे इस बात पर बहुत ज़्यादा अफसोस हो रहा है कि मैंने ये समझा था आज़ादी हिंद के बाद अगर मुसलमानों को कुछ होता है तो ऐसे में नेहरू हमारे लिए आवाज़ उठाते, लेकिन इस मसले पर हमें ही नुमाइंदगी करनी पड़ रही है। साबिक़ रुकन पार्लियामेंट जनाब मोहम्मद अदीब ने मुल्क की मौजूदा सूरत हाल को अफसोसनाक करार देते हुए कहा कि मौजूदा सूरत हाल के बड़ी हद तक जिम्मेदार खुद हम भी है, क्योंकि हमने मुकम्मिल दीन को नहीं समझा बल्कि हम इबादतों को दीन समझ बैठे हैं।
جبکہ مبلغین نے بحیثیت تاجر دیگر شعبہ حیات میں اپنی دیانتداری و حق گوئی کے علاوہ صداقت کی بنیاد پر دین کا پیغام عام کیا تھا۔ انہوں نے امن و امان کے قیام کے لیے ایک دوسرے کو بہتر انداز میں سمجھنے کی ضرورت پر زور دیا۔ مولانا قلب صادق شیعہ امام نے کہا کہ الیکشن کے دوران نریندر مودی جی نے کہا تھا کہ اچھے دن آئیں گے، لیکن اچھے دن تو ہمارے نہیں بلکہ مودی جی کے آ گئے ہیں۔ انہوں نے مندر بنانے کا اعلان کیا تھا، لیکن لگتا نہیں کہ مودی راج میں بھی یہ ممکن ہو سکے گا۔ مسائل سے ہم کو غصہ نہیں بلکہ صبر کے ساتھ حل کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ دنیا کو عقل مندی کے ساتھ، ذہانت کے ساتھ جواب دینے کی کوشش کیجیے۔ آج مسلمانوں کو زیادہ سے زیادہ اسکولز، کالجز اور یونیورسٹیوں کی ضرورت ہے۔ ہم کو اس پر زیادہ توجہ دینی ہوگی، تبھی مسلمانوں کی پسماندگی دور ہو سکتی ہے۔ علم کو اگر ہم چھوڑیں گے تو فقیری قسمت میں آئے گی اور سب کچھ قیادت پر منحصر ہے۔ اس جلسے عام سے ڈپٹی چیف منسٹر جناب محمد محمود علی، جناب محمد علی شبیر، قائد اپوزیشن تلنگانہ قانون ساز کونسل مولانا حافظ پیر شبیر احمد، ڈاکٹر قاسم رسول الیاس، مولانا ڈاکٹر سید شاہ گیس و دراز، خسرو حسینی، سجادہ نشین درگاہ حضرت بند نواز رحمۃ اللہ علیہ، مولانا شیخ اصغر علی، امام مہدی سلفی، ناظم اعلیٰ جمعیت الحدیث مولانا قلب صادق، نائب صدر مسلم پرسنل لا بورڈ جناب نانک سنگھ نشتر، جناب محمود، جناب حامد محمد خان، جناب مصطفیٰ فاروق کے علاوہ شری شری جگت گرو شنکر آچاریہ اومکار آنند نے مخاطب کیا۔ قبلہ اول کی بازیابی اور مظلوم فلسطینیوں سے اظہار یگانگت کے لیے انڈو عرب لیگ اور کل ہند مرکزی رحمت عالم کمیٹی کے زیر اہتمام منعقدہ کانفرنس میں مقررین نے فلسطین کی بازیابی تک جدوجہد جاری رکھنے کا عہد کیا۔ کانفرنس میں متفقہ طور پر قرارداد منظور کی گئی اور صہیونی طاقتوں کی بربریت کی مذمت کرتے ہوئے جدوجہد آزادی فلسطین کی تائید کا اعلان کیا گیا۔ صدر نشین انڈو عرب لیگ و چیف ایڈیٹر رہنما ڈکن جناب سید وقار الدین قادری نے صدارت کی۔ وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی کے ٹی راما راؤ نے قانون ساز کونسل میں قائد اپوزیشن محمد علی شبیر کو دھمکی آمیز فون کال سے ٹی آر ایس کی لاتعلقی کا اظہار کیا اور کہا کہ پارٹی کے کسی کارکن کی جانب سے اس طرح کی حرکت ہرگز نہیں کی جا سکتی۔ میڈیا کے نمائندوں سے بات کرتے ہوئے کے ٹی آر نے کہا کہ شبیر علی جیسے قائد کو دھمکی دینا کیا ٹی آر ایس کے لیے ممکن ہے؟ انہوں نے کہا کہ محمد علی شبیر کو دھمکی آمیز فون کال وصول ہونے کی اطلاع پر وہ افسوس کا اظہار کرتے ہیں۔ حکومت خاطیوں کے خلاف سخت کارروائی کرے گی۔ کے ٹی آر نے کہا کہ ٹی آر ایس کے کسی کارکن کی جانب سے اس طرح کے دھمکی آمیز کال کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ انہوں نے کہا کہ ٹی آر ایس حکومت کے مزید 3 سال 6 ماہ باقی ہے اور اس وقت تک اپوزیشن کو صرف تنقیدوں پر اکتفا کرنا پڑے گا، جبکہ عوام حکومت کی کارکردگی سے مطمئن ہے۔ اسی دوران محمد علی شبیر نے دھمکی آمیز کال کی شکایت کے باوجود حکومت اور پولیس کی سرد مہری پر افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ پولیس میں شکایت درج کیے جانے کے باوجود آج تک کسی اعلیٰ عہدیدار نے ان سے ملاقات نہیں کی اور نہ ہی معلومات حاصل کی۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ ٹی آر ایس حکومت اپوزیشن قائدین کو کس طرح نظر انداز کر رہی ہے۔ انہوں نے الزام عائد کیا کہ قائد اپوزیشن کو دھمکی آمیز کال پر حکومت کی سرد مہری کے سی آر حکومت کی تاناشاہی کو ثابت کرتی ہے۔ محمد علی شبیر نے کہا کہ وہ اس طرح کی دھمکیوں سے خوفزدہ نہیں ہوں گے۔ بحیثیت مسلمان ان کا عقیدہ ہے کہ موت کا وقت متعین ہے اور کوئی بھی طاقت اس سے قبل نقصان نہیں پہنچا سکتی۔ تاریخی شہر حیدرآباد میں کل ہند مرکزی مجلس چشتیہ کے زیر اہتمام تیسرے ماہ روزہ جشن خسرو کا آج سے آغاز ہوا۔ باغ عامہ کے مرکزی وسیع و عریض لان میں ہفتے کی شب سہ روزہ جشن خسرو کی افتتاحی تقریب منعقد ہوئی۔ ممتاز صوفی سنگر پنڈت دھننجے کول نے سارنگی اور رودبلا پر حضرت امیر خسرو کا کلام پیش کرتے ہوئے سما باندھا۔ اس تقریب میں اعزازی مہمان کی حیثیت سے ڈائریکٹر جنرل اے سی بی اے کے خان، برٹش ڈپٹی ہائی کمیشن حیدرآباد میک آلسٹر کے علاوہ شہر حیدرآباد کی سرکردہ شخصیتوں نے شرکت کی۔ پنڈت دھننجے کے ہمراہ سردار خان، طبلہ نواز اور سارنگی نواز سرفراز خان نے بھی اپنی منفرد دھنوں کے ذریعے سامعین کو محظوظ کیا۔ حضرت امیر خسرو کے کلام کے ساتھ دیگر صوفیانہ کلام بھی پنڈت دھننجے نے پیش کیا، جس کو سامعین نے خوب سراہا۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ۔ دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔